मान अल्लाह वो हरकतें कि अल्लाह अपनी पनाह में रखे। हज़रात मोहतरम, इतना पैसा मेरे उस्मान गनी 76। अब ये तो हिसाब क़िबला मुफ्ती शहरियार रज़ा साहब जो खुद बेफज़ल ताला बहुत ही रियाजी दां, साइंसदां और बुजुर्गों के फैज़ान याफ्ता हैं, ये हिसाब लगाएंगे। मगर 56 अरब डॉलर और 63 अरब डॉलर में लोग दुनिया की रिचेस्ट पर्सनालिटी कहलाते हैं। रिचेस्ट पर्सनालिटी हैं, नाम लिए जाते हैं। इस मुकद्दस स्टेज पर मैं उनके मनहूस नाम लेना नहीं चाहता, क्या बात। हाँ, मगर 56 और 63 अरब डॉलर में दुनिया के रिचेस्ट पर्सनालिटीज कहलाने वालों, मेरे उस्मान गनी के पास सवारी के जानवर ही इतने थे कि अकॉर्डिंग टू रिसेंट करेंसी 73 और 72 अरब डॉलर से ज्यादा उनकी कीमत थी। कैश रह गए एक तरफ, गुलाम रह गए एक तरफ, और जनाबे वाला बानिया रह गई एक तरफ, और कई क्विंटल सोना रह गया एक तरफ। नोमन सोना 100 ग्राम नहीं, क्या बात, 1 किलो नहीं। अब अंदाजा लगा लो कितना जना वाला उनके पास कितनी संपत्ति के मालिक हैं, कितना पैसा है, कितनी दौलत है। मगर इसके बावजूद जरा उनका अंदाजा लगाइए और फिर उनके गुलाम सैयदना गुलाम रसूल हशमती को देखिए। कौन इसको बुला लेता? परेशान तो नहीं हो, कोई तकलीफ तो नहीं हो रही है? अल्लाह आपके घरों में बरकतें अता फरमाए और आस्ताने के फैज़ान से अल्लाह मुझे भी जज़ाकल्लाह बेटा आ गया तो मैंने खुदा खुश रखे। अभी मुझे लगता है कि रात के नीचे कुछ चिंगारियां हैं। हाँ हाँ सही है, दोनों आंखों से ही देखना चाहिए। इतनी बड़ी हस्ती का बानी, मगर जरा गौर फरमाइएगा। और फिर मुफ्ती गुलाम रसूल हशमती जिनके दरबार में आप अकीदत मोहब्बत का खिराज पेश करने के लिए तशरीफ लाए हैं, फिर जरा उनकी पाकीदा हस्ती को देख लीजिएगा। सुभान अल्लाह। अंदाजा हो जाएगा कि चाहे तरक्कियों की किसी भी मंजिल पे पहुंच जाए इंसान, वो नबी का गुलाम है तो उसका काम है कि वो मुस्तफ़ा जान रहमत की सुन्नतों की फॉलोइंग करता रहे। हज़रात मोहतरम, ये सैयदना उस्मान की तवज्जो चाहूँगा, इधर तवज्जो पूरी रखिएगा। एक लफ्ज़ भी अगर मिस हो गया तो हो सकता है मेरी बात तुम्हारे दहन और दिल से जो ना गलत, तुम्हारे दहन और दिल में मुतमक्किन ना हो सके। पूरी तवज्जो इधर रखिएगा। ये मैं लफ्ज़ तुम्हारा जो बोल रहा हूँ ये मेरी आदत है, बुरा मत मानिएगा, क्योंकि आप लोग तो आप ज़्यादा बोलते हैं, मगर हमारे यहाँ अपने बाप को भी तुम ही बोलते हैं। इसलिए थोड़ी मादरी जबान है, इसलिए थोड़ा माफ़ कीजिएगा। मैं आपको तुम किसी तहसीर की नीयत से नहीं, बल्कि वो मजबूर हूँ जबान। कोशिश बहुत करता हूँ आप बोलने के लिए, फिर तुम निकल आए। अल्लाह ताला खुश रखे आपको। ये उस्मान गनी है, इतना बड़ा साहिब सरवत शख्सियत का मालिक, इतना बड़ा मालदार, मगर जरा अंदाजा लगाइए। समझ जो है आगे बढ़ूं। बहुत मशहूर बात है, सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ लाए मस्जिद में, और मस्जिद में आकर क़िबला व काबा ने वज़ू फरमाया। वज़ू फरमाने के बाद सीधे मस्जिद में तशरीफ लाए, और मस्जिद में आने के बाद हज़रत क़िबला सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अचानक मस्जिद की छत को देखा, और छत को देख के मेरे हुजूर सैयदना उस्मान गनी मुस्कुरा दिए, और यूं मुस्कुराए कि सामने वाले दांत सैयदना उस्मान गनी के जाहिर हुए। एक साहब ऑलरेडी मस्जिद में बैठे हुए थे, उन्होंने जब ये मंजर देखा तो उनसे रहा नहीं गया, वो उस्मान गनी के पास आए, सलाम किया।
اور سلام کر کے ان سے پوچھا کہ میں سرکار بڑی دیر سے دیکھ رہے ہوں آپ کو حضور، میں نے دیکھا آپ تشریف لائے، آپ نے وضو بنایا، وضو بنا کے مسجد میں آئے اور مسجد کی چھت کو دیکھ کے اچانک مسکرانے لگے۔ سرکار میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اکیلے کیوں مسکرا رہے ہیں آقا، میں نہیں سمجھ پایا کہ اکیلے کیوں مسکرا رہے ہیں سرکار۔ حضرات محترم سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، جاننا چاہتا ہے میں کیوں مسکرایا؟ بولے جی سرکار۔ ارشاد فرمایا جاننا چاہتا میں کیوں مسکرایا؟ بولے جی سرکار۔ کہنے لگے مجھے نہیں معلوم وہ کیوں مسکرائے تھے، مجھے نہیں معلوم وہ کیوں مسکرائے تھے، مگر اسی مقام پر ایک بار اسی مسجد کی چھت کو دیکھ کر میرے مصطفیٰ مسکرائے تھے۔ آج میں اسی مقام پہ کھڑا تھا، میں نے بھی سوچا کہ لاؤ اسی مقام پہ کھڑا ہوں، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے مسجد کی چھت کو دیکھ کے مسکرایا تھا، میں بھی مسکرا لوں تاکہ مصطفیٰ کی سنت کی اتباع کا ثواب مل جائے۔ حضرات محترم، اتنی بڑی ہستی کا مالک مگر سنتوں کی اتباع کا جذبہ۔ حضرت مولا کائنات کو دیکھو، سیدنا حسن مصطفیٰ، حسین اعظم۔ حضرات محترم، کسی بھی بڑی ہستی کے مالک کو دیکھو، مصطفیٰ جان رحمت کی غلامی کا پٹا جس کی گردن میں پڑا ہو، آنکھوں میں رسول کی محبت کا سرما لگا ہو اور جناب دل میں مصطفیٰ کی محبت کے چراغ جل رہے ہوں، وہ ہر کام، ہر آن، ہر دور میں رات اور دن، آٹھوں پہر مصطفیٰ جان رحمت کی سنتوں کی اتباع میں منہمک اور مصروف رہتا ہے۔ بالکل یہی ہوا مفتی غلام رسول حشمتی کے ساتھ، ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ حضرات محترم، سوست تھے تو مصطفیٰ کی سنتوں کے متبع، بیمار ہوئے تو مصطفیٰ جان رحمت کی سنتوں کے متبع، قوی تھے تو اللہ کی قسم قوت تھی بدن کے اندر تو مصطفیٰ کی کوئی سنت چھوٹتی نظر نہیں آئی، اور جب اس بدن کے اندر ضعف اور نقاہت طاری ہوئی تب بھی حضرات علامہ مولانا مسعود رضا کے بقول خدا کی قسم، یہاں تک کہ ان دنوں میں جب ضعف سے وہ جوجھ رہے تھے، جب کمزوری کا سامنا تھا، جب وہ جناب ویکنس کو فیس کر رہے تھے اپنی زندگی ظاہرہ کے آخری اوقات میں، تو خدا کی قسم جب استنجا خانے کو جاتے ہیں تو خود کے اندر تو اتنی طاقت نہ تھی کہ اپنا پاؤں دایاں یا بایاں استنجا کی طرف اٹھا سکے حضرات، مگر وہی سنتوں کی اتباع کا جذبہ جو نبی کے غلاموں کے دلوں کے اندر بھرا ہوا ہوتا ہے، ارشاد فرمایا اپنے لے جانے والے سے پہلے اپنا بایاں پاؤں آگے کر دے تاکہ مصطفیٰ کی سنت کی اتباع نعرہ رسالت، فیضان حضور فخر بہار، عرس حضور فخر بہار، عرس رسولی حضرت علامہ مفتی عمران حنفی مراد آبادی۔ زور سے سبحان اللہ کہہ رہے ہیں اور تڑپ کے کہہ رہے ہیں۔ حضرات محترم، بالکل سیم کنڈیشن، توجہ ہے، بالکل سیم کنڈیشن، سیم پوزیشن ہم نے بریلی میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین ملت محسن سنیت آفت جان وہابیت حضور سیدنا امام احمد رضا فاضل بریلوی کے دربار میں دیکھی جب وہ بیمار ہوئے اعلیٰ حضرت، غور سے بول رہے ہیں ارے اعلیٰ حضرت کے نام پہ جناب والا تم زیادہ خوش کیوں نہیں ہو رہے ہو؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا قرآن پڑھنے والوں میں سے وہ ہستی ہے آج کے دور میں، میرے